अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मौलाबस चैनल के अंदर खुश आमदीद हो आप सबका। आज किसी दवाई के बारे में मैं वीडियो नहीं बल्कि एक छोटा सा एक टॉपिक है कि जो कि आजकल के शादीशुदा लोगों में हमें देखने के लिए मिलता है। उसमें सबसे उसकी काफ़ी ज़्यादा उसकी रीज़न्स हैं उसके होने की, और उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा सवाल ये देखने में आता है कि इस शख्स के साथ मेरी शादी हुई है, ये मेरे काबिल नहीं है और मुझे इसके साथ नहीं रहना चाहिए, या मेरी किसी ऐसा ही सोच आना कि मेरी किसी गलत शख्स के साथ शादी हो गई है, मुझे इससे अच्छा मिल सकता था। हालांकि ये एक बिल्कुल ही एक आजकल लतीफ़ा बना हुआ है और उससे सुन के हंसी भी आती है और तकलीफ़ भी होती है कि हमारा अपनी शादी के बारे में यही ख्याल होता है आजकल। कि मैं किसी एक को नहीं कह रहा, मर्द औरत दोनों को बारे में बात कर रहा हूँ कि बिल्कुल जैसा कि हमारा मोबाइल फ़ोन के बारे में है कि अगर हम थोड़ा सा और इंतज़ार कर लेते तो हमें एक अच्छा मोबाइल फ़ोन मिल जाता। ये चीज़ है तो लतीफ़ा, लेकिन सुन के बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और असल में जिस शख्स के साथ, चाहे वो मर्द है औरत, जिसकी भी शादी हुई है, तो दूसरा पार्टनर है, उसके साथ शादी हुई है आपकी, तो आपने उसके साथ ही गुजारना है। होता ये है कि वक्त के साथ साथ इंसान के अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आती हैं। मर्द ने किसी और जगह पर वक्त गुजारा है, औरत ने किसी और जगह पे गुजारा है। अगर दोनों आपस में फैमिली रिलेटिव भी हैं, तब भी वो कभी भी सारी ज़िंदगी 100% एक जैसे नहीं हो सकते, क्योंकि ये तो साइंटिफिकली भी साबित है कि जब दो जुड़वा बच्चे जो एक ही माँ के पेट से पैदा हुए हैं, उनमें बहुत ज़्यादा डिसिमिलैरिटीज़ पाई जाती हैं। वो कभी भी एक चीज़ को पसंद नहीं करते, उनका खाना पीना, उठना बैठना, एक ट्विन का दूसरे ट्विन के साथ बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। जब ट्विंस का ये है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि एक लड़का और एक लड़की जिनकी शादी हुई है वो दोनों एक दूसरे के साथ रहें, और वो इसलिए लड़ते रहें कि एक लड़का कहे कि लड़की मेरी बात नहीं मानती, मेरे जैसी नहीं होती, लड़की कहे कि लड़का जो है वो मेरी बात नहीं मानता, मेरे जैसा नहीं होता। ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसके लिए सबसे पहले है कि आपस में कम्युनिकेट करें। कम्युनिकेट करने का मतलब ये नहीं है कि मर्द ये कहे कि भाई बीवी को कि आओ बैठो और हमने आज बात करनी है, और उसको बुलाकर वो 1 घंटा लंबी तकरीर करे। कम्युनिकेशन का मतलब है कि अगले वाले की बात को सुनना और फिर अपनी बात को बताना, और अपनी चीज़ों को अगले शख्स पे हावी नहीं करना। अगर एक फ़र्द किसी लो ख़ानदान से या मिडिल क्लास से ताल्लुक़ है और जिसके साथ उसकी शादी हुई है वो बहुत ज़्यादा हाई क्लास है, पढ़ा लिखा है, तो डेफ़िनेटली उनका किसी न जगह पर जाकर थोड़ा सा क्लैश ज़रूर होगा। तो उसको बार बार जताना और इस तरह ये का इजहार करना कि हमने तुम पे एहसान किया, तुम्हें यहाँ पर बुलाया, हमने तुम्हें खाना पीना कपड़े ये चीज़ें दी, अब तुम्हारा भी फ़र्ज़ बनता है कि तुम भी हमें कमा कर खिलाओ। तो बजाय इसके कि इस तरह से कहना कि अगले वाले को लगे, और जब आप उसको कहेंगे तो कभी भी अगले शख्स को ये अच्छा नहीं लगेगा, वो उसका ज़रूर कोई ना कोई रिएक्शन दिखाएगा, या वो कहेगा कि ये फजूल शख्स है, मैंने तो इसके साथ रहना ही नहीं है, हर दफ़ा मुझे ब्लेम करता है। बजाय इसके उसको बुलाकर इस तरह कहना कि, उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ कि आपके घर में एक काम करने वाली नौकरानी है या नौकर है या ड्राइवर है, उसको बुलाकर ये कहना कि तुमने ये काम ठीक नहीं किया, उसे डांटना, उसे बुरा भला कहना। आप आके उसे ये भी तो कह सकते हैं कि देखिए मुझे लगता है कि ये चीज़ अगर ऐसी हो जाती तो ज़्यादा बेहतर होता, या आपको, या अगर आपको ये लगता है कि इस तरह नहीं फ़र्क पड़ेगा तो इस तरह से कहना। अब दोबारा से मेरे ख्याल से नौकर या नौकरानी की मिसाल देना थोड़ा सा इतना समझ ना लगे, हम मियाँ बीवी की ही मिसाल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पर आजकल बहुत ज़्यादा ऐसी आइली मसाइल बनते हैं कि मर्द औरत से बात नहीं करता, और औरत को ये लगता है कि इसका किसी और औरत के साथ बात है। और अक्सर आइली मसाइल इस तरह से भी बनते हैं जब किसी तीसरे बंदे की इंटरफेरेंस होती है।
وہ چاہے مرد کا کسی اور عورت کے ساتھ تعلق ہے، یا عورت کا کسی اور مرد کے ساتھ تعلق ہے، یا گھر میں دونوں کی طرف سے، یا تو لڑکے کو لڑکی کے والدین کی طرف سے کوئی پرابلم ہے، یا لڑکی کو لڑکے کے والدین کی طرف سے کوئی پرابلم ہے، اس صورتحال میں بجائے اس کے کہ بیٹھ کے کمیونیکیٹ کرنا اور 1 گھنٹہ یہ کہنا کہ دیکھو یہ انہوں نے غلط کیا، ایسے نہیں ان کو کرنا چاہیے تھا، یا دیکھو میں تو بڑا دکھی ہوں، پریشان ہوں، مجھ سے یہ غلطی ہوگی، یا میں نے کسی کو میسج کیا یا بات کیا، بجائے اس کے اس طرح سے کرنا کہ بات کو اس طرح سے کریں کہ اگلے والے کو برا نہ لگے، کیونکہ یہ ریلیشنز ایسے ہوتے ہیں کہ چھوٹی سی بات کہہ لینے سے آپ کی کمیونیکیشن پہلے ہی خراب ہے، کہ بھئی آپ نے یہ کام کیا ہے، اگر آپ اس کو، میرے خیال سے آپ کو اس طرح کرنا چاہیے تھا، آپ کو میرے امی ابو سے اس طرح بات کرنی چاہیے تھی، یا اپنے خامن کو بلایا اور کہا کہ دیکھیں آپ کو ایسے لگتا ہے کہ جو آپ نے بات کی ہے وہ ٹھیک ہے، آپ سوچیں نا، تو پھر آپ مجھے بتائیے گا۔ اتنی سی بات، 1 منٹ سے کم۔ اب وہ شخص سوچے گا، اب اسے پوچھیں کہ آپ نے بات کو سوچا، اور وہ شخص کبھی بھی اگر اس نے غلط بات کیا ہے، غلط کی ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہر دفعہ ہی وہ شخص اچھی طرح سے جواب دے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ نارسسسٹ پرسنالٹی کے ہیں، کچھ لوگ بہت زیادہ ڈومیننٹ ہیں، وہ آپ کی بات نہ سنیں، لیکن ایسا ممکن ہے اور ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ وہ شخص ان لوگوں میں شمار ہوتا ہو، لیکن موسٹ آف دی کیسز وہ یہ کہے گا کہ جی مجھے لگتا ہے کہ میں نے غلط بات کی تھی۔ اس جگہ پر آپ یہ نہ کوشش کریں کہ دوسرے پارٹنر کو چینج کرنا ہے آپ نے، کیونکہ آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے۔ آپ سب سے پہلے کوشش کریں کہ آپ نے اپنے اندر تبدیلی لائیں، تاکہ آپ، کیونکہ باقی ریمیڈیز بھی ایسے کام کرتی ہیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ایک بہو نے کہا کہ جب میں نے باقی ریمیڈیز استعمال کی تو بہت حیرانی کی بات ہے کہ میرا بیہیویئر بھی ٹھیک ہوا، میرے خامن کا بیہیویئر مجھ سے ٹھیک ہو گیا، میری ساس کا بیہیویئر میرے سے ٹھیک ہو گیا، میری دیورانی کا بیہیویئر بھی میرے سے ٹھیک ہو گیا۔ تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نے دوائی استعمال کی تو دوسرے لوگوں کا بیہیویئر میرے سے چینج ہو گیا؟ اصل میں اس کی اپنی سوچ کے اندر جو نیگیٹیویٹی تھی، بے شک وہ وکٹمائز تھی، بے شک وہ ان سب چیزوں کو سہتی تھی، اس نے ان چیزوں کی پرابلمس کی ٹینڈنسیز کو ختم کیا۔ تو جب آپ ایک پارٹنر اپنی آپ کی خلف سیلف ڈیولپمنٹ کرے گا تو موسٹ پروبیبلی یہ چانس ہے کہ اگلے شخص کی وہ باتیں اس کو تکلیف نہیں دیں گی، اور اگلا شخص اپنی جگہ پر ٹھیک ہوگا، آپ اپنی جگہ پر ٹھیک ہوں گے، تو لڑائی ہونے کی چانسز بہت زیادہ کم ہو سکتے ہیں۔ تو کمیونیکیشن سب سے بڑا ذریعہ ہے آج کل کا۔ جیسے کہ میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ چیزیں ہوتی ایک وقت آیا تھا کہ تھوڑی سی ایک دوسرے سے تھوڑی سی اورشن پیدا ہو جاتی ہے، دوری پیدا ہو جاتی ہے، چاہے وہ 1 ماہ ہوئے شادی کو، چاہے وہ 15 سال ہوئے ہیں، تو اس کے اندر آپ کو فیملی کونسلر کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، آپ کو خود سے بات کرنے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اس میں سب سے اہم چیز وہ ہے کمیونیکیشن۔ کمیونیکیشن کا میں نے بتایا کہ کمیونیکیشن یہ نہیں کہ آپ نے ایک دوسرے سے بات کر کے چیزوں کو حل کرنا ہے، اپنی بات دوسرے پہ امپوز کرنی ہے۔ آپ دوسرے کی بات سنیں، اپنی بات سنائیں، نہ ایک شخص آپ پہ امپوز کرے، نہ بیوی مرد پہ امپوز کرے چیزیں، نہ مرد بیوی پہ امپوز کرے۔ تو اس طرح کر کے کمیونیکیشن کے ذریعے آپ ان چیزوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ باقی اس کے اندر ہم اگر ریمیڈیز کی بات کریں تو اس کے اندر آپ بیج استعمال کر سکتے ہیں، ویلو استعمال کر سکتے ہیں، چکوری استعمال کر سکتے ہیں، چیری پلم استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ 5-6 دوائیوں کو کمبینیشن استعمال کر کے دونوں میاں بیوی کریں تو ان کے اندر جو روزمرہ کا جو جھگڑا ہے، جو کنفیوژنس ہیں، وہ ختم ہو سکتی ہیں، اور ہم اس تمام چیزوں سے نکل سکتے ہیں، اور اپنے بچوں کو، سب سے زیادہ ہے کہ ہمارے بچوں کے اوپر جو اثر پڑ رہا ہے اس سے اس چیز کی ٹینڈنسی کو جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، امید کرتا ہوں آپ کو میری بات سمجھ لگی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو کے اندر، اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔